बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों। जी इधर हम लोग ले गए थे राशन। ये मैं मसाले रख रही थी। मसालों में ये जो है ना रेडीमेड मसाले, तो ये मैं सारे तरतीब से रख रही थी क्योंकि बच्चों को भी पता चले कि इधर ही हैं। ये जब कोई मेहमान आता है या बच्चों का दिल होता है ना कि हमने कौरमा कढ़ाई ये वो खाना है तो फिर डालती हूँ। तो इधर केचप मायोनीज़ ये भी ज़रूरी है, बच्चों को ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं ना तरतीब से रख रही थी कि ये इधर उधर हाथ ना मारें और लेते रहें। ये सेवइयाँ कभी कभार बच्चों को बना देती हूँ, मीठी सेवइयाँ दूध में अहमद के लिए, तो वो रख रही थी ऊपर। ये फिर बाकी जो थे ये हल्दी मेथी एक्स्ट्रा जो है, एक्स्ट्रा जो चीज़ें हो आ जाएं कि डबल तो वो फिर मैं इस तरह अच्छे तरीके से उनको रख लेती हूँ, या फ्रिज में रख लेती हूँ या फिर इस तरह कर लेती हूँ। फ्रिज में इसलिए रखती हूँ कि जो है ना कराची में ये सुंडी और जो छोटी सी मक्खी होती है वो लग जाती है, तो फिर जो ना ख़राब हो जाती है। और इधर दालें जो थी वो मैंने सारी पैकेट समेत निकाली नहीं थी, पैकेट समेत ही मैंने जो थी ना शापरों में, तो वो सारी मैंने डब्बों में डाल दी। तो ढक्कन जो थे बंद कर दिए कि चलो बची रहे। इधर टिशू के रोल थे, तो अहमद जो है बहुत करता है इस्तेमाल, टिशू बहुत उसको देने पड़ते हैं, ख़राब भी करता है। तो ये फिर एक जो है वो मैं निकाल लेती हूँ, बाकी जो मैं ना रख लेती हूँ छुपा के। वो खींचता है और फिर बाकी जो ना चलता रहता है। ये माचिसें वैसे तो लेटर भी है, तो माचिसें भी कभी कभार जो ना चले लेटर तो माचिसें काम आ जाती हैं। तो ये थी कि जो ना घर पे चीज़ नहीं होती मैं वो मंगवाती हूँ, जो घर पे पहले मौजूद होती है मैं वो नहीं मंगवाती, क्योंकि जो है ना घर के उतने ही पैसे जो हैं बच जाते हैं। तो अक्सर ऐसा होता है कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि ज़्यादा चीज़ें घर पे होती हैं तो दालें शालें एक्स्ट्रा बच जाती हैं, वाइट लोबिया और दूसरा लोबिया चने होते हैं, तो फिर मैं इन चीज़ों को नहीं मंगवाती। जो ख़त्म हो जाती हैं वो मंगवाती हूँ, और वो फिर मैं डबल मंगवा लेती हूँ जो ज़्यादा घर में इस्तेमाल होती हैं। तो जी इधर ये वो ही जो हैं रख दी थी मैं, तो एक्स्ट्रा जो चीज़ें, तो बात मैंने जो शेयर करनी थी पहले आप लोगों से, मैंने पहले वीडियो में कहा था कि आपसे शेयर करूंगी कि जो मैं इतना देर गैप रही हूँ कहाँ थी। तो ये कि मेरे थोड़ा मैं बिज़ी हो गई थी, थोड़ा मसरूफ़ हो गई, और मेरे भाई की जो थी ना वफ़ात हो गई, इसलिए फिर मेरा कोई वीडियो डालने का ना अपलोड करने का दिल ही नहीं किया। आप मेरे भाई की मग़फ़रत के लिए सारी मेरी बहनें सूरत फ़ातिहा पढ़ के एक दफ़ा दुआ ज़रूर करिएगा कि अल्लाह ताला उसको जन्नत फ़िरदौस में जगह अता फ़रमाए। और ये थी जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती थी। और दूसरा ये कि ना मेरे अब्बू थे ना मेरा भाई था, तो बस इसी परेशानी में जो था ना नहीं हो सका। ये अब जो है जब भी इतना सारा बखेरा था, तो जो साथ में सेट कर रही थी, दालें शालें मैंने डाली थी, सेवइयाँ जो थी वो रख रही थी। तो जी जो थी परेशानी वो मैंने आपसे शेयर कर दी है। तो जी इधर मैं संभाल रही थी सब कुछ, क्योंकि जब बंदा ज़िंदा होता है तो सारे काम करने पड़ते हैं। ये सारा सेट वेट करके तो जो होती हैं सारी चीज़ें, तो
سمجھ نہیں آ رہی کہ آگے جو ہے نا ڈسٹرب ہو گئی ہوں کہ میں آگے کیسے بولوں، کیا کہوں، کوئی سمجھ میں میرے میں نہیں آ رہا. تو چلیں، یہ اب میری ساری چیزیں جو تھیں وہ میں نے سنبھال کے رکھ دی. تو آپ اگنور کریے گا کہ جو میں کر رہی ہوں، سچ بتا رہی ہوں کہ کوئی اس کے آگے جو ہے نا سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا بولوں. تو جی یہ ساری جو ہیں سنبھول کے دکھا رہی تھی. اور ادھر سے بھی میں نے یہ ڈبے اٹھانے، سامنے نہیں رکھنے، ایک کیبل میں رکھوں گی، یہ ان کی جگہ نہیں ہے. تو یہ میں جو نا کر رہی تھی شیلف صاف. تو یہ میری ویڈیو دیکھ کے آپ میری بہنیں میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر لازمی کریے گا، کیونکہ میں نے یہ دوبارہ جو شروع کیا ہے کام، میں کامیاب ہو سکوں اور میرا چینل جو ہے ترقی کر سکے. تو جیسا بھی ہے ٹوٹا پھوٹا جیسے میں بولتی ہوں آپ کے سامنے ہوں، آپ کو اچھی لگتی ہوں تو پھر آپ کمنٹ بھی کریے گا. جہاں میری غلطی ہوتی ہے، جہاں میں نہیں صحیح بول سکی تو کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتایا کریں. تو آگے میں جو میرے دماغ میں کوئی گھر کا کام کا آئیڈیا، کوئی اپنی گھر کی کوئی چیز جو ہے وہ میں جو کروں گی، جو بناؤں گی، وہ شیئر کیا کروں گی. تو یہ اس لیے جلدی جو ہے نا وائس ریکارڈ کر رہی تھی، کیونکہ احمد جو ہے وہ مجھے بہت تنگ کر رہا تھا، رو بھی رہا تھا چپ. تو ادھر باقی ساتھ صفائی کر کے ڈرائی فروٹ جو ہیں وہ میں ایک ڈبے میں ڈال کے، تھوڑے سے کھانے والے جو ہیں ایک چھوٹی سی ٹوکرے میں ڈال کے تو سامنے رکھ دیتی ہوں، ڈبے میں ڈال کے سامنے رکھ دیتی ہوں. کیونکہ بچے یا جو ہے نا میرا میاں صاحب وہ جو ہیں آتے جاتے، یا میں کچھ نہ کچھ سردی ہے تو کھاتے رہیں. وہ بھی سامنے رکھ رہی تھی، کچھ کچن میں رکھ دیتی ہوں، کچھ باہر ڈائننگ پہ رکھ دیتی ہوں. تو اس طرح ماڑی موٹی جو ہے میں نے شاپر واپر سائڈ پہ کر دیے تھے اور صفائی کر دی تھی. یہ تھے تل میں شاپر بند تھا، پھر بھی اس میں تھوڑی سی نا وہ جو چاولوں کو سس رہی تھی، وہ میں نے کہا اس کو صاف کروں گی. یہ بالٹی تھی، بالٹی میں نے ایکسٹرا جو چینی زیادہ جو کہتے نا چینی دال، وہ چنے اور چاول، پھر آٹا شاٹا گھی، وہ میں رکھ دیتی ہوں. اللہ حافظ.